अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, एक दफ़ा फिर राना उस्मान मुज़फ़्फ़र कैपिटल इनसाइड के एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जिस चीज़ को हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है पूरे मुल्क में हजानी की सूरत और नौजवान तबका जो हुनरमंद तबका है वो बैरून मुल्क जाने के लिए बेताब है। अगर आप फ़ॉरेन ऑफिस या फिर आप दीगर जो पासपोर्ट ऑफिसेज़ हैं उधर जाके देखें तो तकरीबन तकरीबन जो है हज़ारों की तादाद में लोग मौजूद होते हैं और हर कोई तैयार है कि अपने पासपोर्ट बनाए, अपनी डिग्रियां रजिस्टर करवाए और उसके बाद पाकिस्तान से फ़रार हो जाए। क्या लोगों में पाकिस्तान की मोहब्बत कम हो रही है या फिर वो ज़रिया माश के लिए, क्योंकि जो पाकिस्तान में जो ज़रिया माश है वो ना होने के बराबर है। बिज़नेस कम्युनिटी जो है वो भी सरापा एहतजाज है, जो महंगाई है इसकी वजह से, और जो क़ुव्वत ख़रीद है वो जो है अब शहरियों की बहुत कम हो चुकी है। जो मिडिल क्लास तबका है वो मिडिल क्लास से अब लोअर क्लास तबका बनता जा रहा है, और जो लोअर क्लास तबका है वो तो अब गुर्बत की लकीर से भी नीचे जा चुका है। इसी तरह आपको मैं ये बताता चलूँ कि इस वक्त ये सूरत हाल है कि आप जो लोग बैरून मुल्क जाना चाहते हैं तो वो बैरून मुल्क जाकर भी वो कहते हैं कि मर कर भी सुकून आया तो किधर जाएंगे। बैरून मुल्क पाकिस्तानी जो जाने के ख्वाहिशमंद हैं उनके लिए भी आगे भी मुश्किलात जो है वो खड़ी हुई हैं। बैरून मुल्क जो वीज़े हैं, रिफ्यूज़ल है पाकिस्तानी नौजवानों की वो बहुत ज़्यादा है। बहुत से ममालिक में जो है बाज़ाब्ता ऐलान तो नहीं किया गया, लेकिन ऐसे ममालिक में ऑफ द रिकॉर्ड जो है पाकिस्तानियों के वीज़े जो हैं बंद किए गए हैं, रिफ्यूज़ल है, जिसकी वजह से बहुत से पाकिस्तानी परेशान हैं। पाकिस्तानी सफारतकार जो उन ममालिक में मौजूद हैं वो अपनी फैमिलीज़ के साथ इंजॉय तो कर रहे हैं और याशियाँ कर रहे हैं बैरून मुल्क रह के सरकारी ख़र्चे में, और साथ साथ बैरून मुल्क जैसे कि यूरोप है या ऑस्ट्रेलिया है, इसी तरह दीगर ममालिक में जो है वो अपनी फैमिलीज़ को जो है वो इंजॉय तो करवा रहे हैं, लेकिन पाकिस्तानियों की जो मुश्किलात के हल के लिए किसी किस्म का इकदाम नहीं उठाया जा रहा। मैं आपको ये मिसाल दूँ कि अब जो बहुत से ममालिक हैं उसमें इंडिया जो है, इंडिया के लिए ममालिक की जानिब से पॉलिसी कुछ और है। बिल्कुल हम पाकिस्तान और इंडिया एक हमसाए ममालिक हैं, लेकिन इंडिया ने अपनी मईशत को इतना तकड़ा बनाया हुआ है कि इंडिया के जो लोग हैं उनके लिए जो इमिग्रेशन की दूसरे ममालिक में, जैसे कि डेवलप ममालिक है जिसमें इंग्लैंड है, ऑस्ट्रेलिया है, कनाडा है, अमेरिका है और दीगर जो ममालिक यूरोप है, उसमें इंडियन सिटीज़न के लिए बिल्कुल मुख्तलिफ जो है वो लॉज़ हैं, उनको रिलैक्सेशन है। लेकिन पाकिस्तानी जो हैं, पाकिस्तानियों के लिए सख्तियाँ हैं। पाकिस्तानी जो वीज़े हैं उन पर बहुत सख्ती हैं, क्योंकि ये तमाम तर कसूर जो है वो ज़्यादातर पाकिस्तानियों का है। पाकिस्तानियों की जानिब से फ़ेक डॉक्यूमेंट्स जो हैं उनके भी स्कैंडल सामने आए। बहुत से जो बैरून मुल्क जाने के ख्वाहिशमंद लोग होते हैं वो फ़ेक डॉक्यूमेंट का सहारा लेते हैं। बहुत से एजेंट जो है लोगों को गुमराह करके फ़ेक डॉक्यूमेंट जो है वो एम्बेसी में एक फ़ाइल बना के देते हैं, तो एम्बेसी में जमा करवाए जाते हैं, जिसकी वजह से जो पाकिस्तानियों का जो एतबार है वो अब जो बैरून मुल्क के ममालिक हैं वो नहीं कर रहे, जिसकी वजह से पाकिस्तानियों की मुश्किलात में रोज़ बरोज़ जो है वो इजाफ़ा होता जा रहा है। अब हर जो नौजवान ख्वाहिशमंद है कि वो बैरून मुल्क चले जाए, अपना ज़रिया माश कमाए, अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाए, अपनी फ़ैमिली की ज़िंदगी को बेहतर बनाए। लेकिन सूरत हाल कुछ यूँ है कि अगर फ़ॉरेन ऑफिस चले जाते हैं तो फ़ॉरेन ऑफिस तकरीबन सैकड़ों लोग, हज़ारों लोग मौजूद होते हैं जो अपनी डिग्रियाँ टेस्ट कराने के लिए वहाँ पर इंतज़ार कर रहे होते हैं। अगर आप पासपोर्ट ऑफिस चले जाते हैं तो पासपोर्ट ऑफिस में ना लेमिनेशन पेपर है, ना स्याही है, और लाखों पासपोर्टों का बैकलॉग है। इस वजह से लोगों की परेशानियों में मुसलसल इजाफ़ा होता जा रहा है। दूसरी तरफ हुकूमत जो है वो बैरून मुल्क सरमायाकारों को दावत दे रही है कि पाकिस्तान में आके सरमायाकारी करें, लेकिन जो पाकिस्तान में मौजूद बेरोज़गार है उनका कोई पुरसाने हाल नज़र नहीं आता, बल्कि जो रिटायर लोग हैं उनको बड़े बड़े पोस्टों पर जो है दोबारा बहाल किया जा रहा है। लेकिन जो पढ़ा लिखा तबका है, जो एहसास कमतरी का शिकार हो रहा है, उनके लिए कोई सोच विचार नहीं हो रही। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि अगर आप बैरून मुल्क अप्लाई करते हैं तो सबसे पहले जो है वो एजेंट्स इतनी इतनी बड़ी रकूम लेते हैं, और उसके बाद जब एजेंट रकूम लेते हैं तो ज़्यादातर देखा गया है कि जो एजेंट्स रकूम लेते हैं वो ज़्यादातर भाग जाते हैं, लोगों के पैसे खा जाते हैं। लोग अपने घरों को, अपनी ज़मीनें बेच के कि किसी तरीके से उनका बच्चा जो है बैरून मुल्क चले जाए और ज़रिया माश कमाए और उनके हालात बेहतर हो। लेकिन मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये जाने के लिए तो सब तैयार हैं, लेकिन
آپ کو بیرون ملک میں بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ لوگ احتیاط کریں، اس کشمکش میں جو ہے وہ اپنے پیسے بھی گوا بیٹھتے ہیں، ایجنٹ مافیا جو ہے وہ لوٹ مار کرتے ہیں۔ دوسری جگہ اب جیسا کہ حکومت کی جانب سے جو اسائلم کے لیے اپلائی کرنے والے جو لوگ ہیں ان کو جو پاسپورٹ کا اجرا ہے وہ بھی نہیں کیا جا رہا۔ اگر آپ کا بچہ باہر چلے جاتا ہے اور باہر وہ اسائلم کے لیے اپلائی کرتا ہے تو اس کا پاسپورٹ منسوخ ہو سکتا ہے اور دوبارہ پاسپورٹ بھی جاری نہیں ہوگا، جس کی وجہ سے اس کی مشکلات میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے۔ تو اسی لیے جو حکومت پاکستان ہے ان کو بھی بہت سی پالیسیزوں کو چینج کرنا ہوگا، ملک میں اسٹیبلٹی لانی ہوگی۔ اگر اسٹیبلٹی نہیں ہوگی، جیسے کہ آئے روز جو حالات ہیں وہ خراب ہوتے جا رہے ہیں، اسی طرح جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے وہ بھی پاکستان کو بڑے بغور جائزہ لے رہی ہے، اور جو پاکستانی باہر جاتے ہیں ان کی مشکلات میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ پاکستانی جو باہر جاتے ہیں وہ ٹی آر پی آر کے لیے اپلائی کرتے ہیں، لیکن جیسے جیسے انٹرنیشنل کمیونٹی جو ہے بیرون ملک جو ممالک ہیں، ڈیولپ کنٹریز ہیں، وہ پاکستان کی صورتحال کو دیکھتی ہیں تو پاکستان کی جو سیاسی انسٹیبلٹی ہے ان کو دیکھتی ہے، تو اس کے بعد وہ بھی اپنی پالیسیز جو ہیں وہ چینج کر لیتے ہیں۔ تو اسی لیے سب سے پہلے جو ہے فارن آفس کی بات، فارن آفس جو ہے وہ تو سمجھ لیں کہ ایک نام کا ہی فارن آفس ہے۔ کسی قسم کے جو پاکستانیوں کے مسائل، جیسے کہ آپ نے بشک میں دیکھا جو اسٹوڈنٹ کے ساتھ مسائل پیش آئے تو لوگ گلے کرتے رہے کہ پاکستانی سفارتکار جھوٹ پریزنٹ کرتا رہا پاکستان میں۔ اسی طرح اب دوسرے ملکوں میں بھی چلے جائیں، جیسے کہ میں بھی جو ہے ایک ملک میں گیا تو ادھر پاکستانی سفارتکار سے ہمیں کچھ ایشو آئے تو ان سے مدد لینے کی کوشش کی، لیکن میں آپ کو بتاؤں ان کی جانب سے ہم سے کچھ ڈالرز لے لیے گئے، لیکن کسی قسم کی ہماری مدد نہیں کی گئی۔ اسی طرح پاکستانی جو ہے وہ بیرون ملک میں اگر جیلوں میں بھی چلے جاتے ہیں تو ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہوتا۔ لیکن پاکستانیوں کی جو بہت سے پاکستانی، نہ صرف تھوڑے نہیں، بہت سے ایسے پاکستانی بھی ہیں جو الٹے سیدھے کام کرتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ مشکلات میں پھنس جاتے ہیں۔ لیکن آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ پاکستان فارن آفس کو بہت کام کرنا پڑے گا، پاکستانی سفارتکاروں کو ایکٹیویٹ کرنا پڑے گا، کیونکہ پوری دنیا میں جو ڈیولپ کنٹریز ہیں ان میں پاکستانیوں کی مشکلات میں اضافہ ہو رہا ہے، مختلف امیگریشن پالیسیز جو ہیں وہ چینج ہو رہی ہیں، لیکن ہمارے سفارتکار اپنی فیملیوں کے ساتھ انجوائے کرنے سے کے علاوہ کوئی کام نہیں کرتے، اور اس کے علاوہ ہمارے جو وزراء باہر جاتے ہیں یا وزیر خارجہ باہر جاتے ہیں یا پھر کوئی اور جاتا ہے تو ان کو ریسیو کرنے کے علاوہ ان کے پاس کوئی کام نہیں۔ آج آپ کی جو اہم توجہ دلوانی تھی اس اہم ٹاپک پہ، کیونکہ پاکستان میں جو صورتحال بگڑتی جا رہی ہے اس کی وجہ سے نوجوان باہر جانا چاہتے ہیں، لیکن میں نوجوانوں کو کہنا چاہتا ہوں کہ وہ سوچ سمجھ کے اور بالکل جو ہے اس طرح نہ کریں کہ باہر جنت ہے، وہ جائیں گے، درختوں پہ پیسے لگے ہوں گے وہ توڑ لیں گے، بہت سی مشکلات باہر بھی ہیں۔ اسی طرح پاکستانی جو سفارتکار ہے اور وزارت خارجہ کو بھی بہت کام کرنا پڑے گا، کیونکہ پاکستان کی جو امیج ہے وہ انتہائی خراب ہو چکا ہے پاکستان میں سیاسی انسٹیبلٹی کی وجہ سے، جس کی وجہ سے جو پاکستانی بیرون ملک پاکستانی ہیں ان کی مشکلات میں بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ آج کے پروگرام کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے پروگرام کے ساتھ نئی سٹوری کے ساتھ آپ کے پاس آئیں گے۔ تھینک یو سو مچ۔ رانا عثمان کو دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔